वबरकातुह। जी मोहतरम, मैं आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन, नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। ये जो मौजू है ईद का मौजू, इंशाअल्लाह ताला ये एक ऐसा मौजू है जो काबिल तहसीन है इस वक्त मुसलमानों के लिए, और ख़ासकर आज का दिन भी यही तकाजा करता है कि हम ईद के हवाले से मुसलमानों के लिए कुछ बयान करें। वो यही है कि ईद एक ऐसा खुशी का दिन है जिसको इस्लाम ने हमारे लिए मुंतखब किया है। लफ्ज़ जो ईद है लुग़वी तौर पर अगर देखा जाए आद या उदू ये निकला है, यानी जिसका माना है बार बार आना, क्योंकि ये मुसलमानों की ज़िंदगी में बार बार आता है और इसीलिए इसका नाम ईद पड़ गया है। और ईद के ज़मन में मैं खुसूसन यही अर्ज़ करूँगा कि जब हमारे पैगम्बर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उन्होंने हिजरत की मक्का से मदीना, तो वहाँ मदीना में उन्होंने देखा कि वहाँ के लोगों ने 2 दिन दौरी जाहिलिया से ही, यानी प्री इस्लामिक कस्टम से ही 2 दिन मुंतखब किए थे, जिनमें हम कहेंगे कि वो एंटरटेन करते थे, मनाते थे ये दिन। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया कि मा हाज़ानिल यौमान, ये 2 दिन क्या है? तो क़ालू कुन्ना नलअबु फ़ीहिमा फ़िल जाहिलिया। तो हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह, ये ऐसे 2 दिन है जो हमने दौर जाहिलिया से ही मुंतखब किए हैं मनाने के लिए। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह क़द अबदलकुम बिहिमा खैरन मिनहुमा यौमल अज़हा व यौमल फ़ित्र। फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए इन 2 दिन के बदले 2 और दिन मुंतखब किए हैं, जो ईद उल फितर और ईद उल अज़हा है। क्योंकि इंसान फितरी तौर पर यानी खुशी पसंद करता है, और इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने भी मुसलमानों को खुशी के दिन फराहम किए हैं, जिसमें खुसूसन ईद उल फितर और ईद उल अज़हा है। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिस्साइम फरहतान, कि जो रोज़ादार होता है इसके लिए 2 खुशियाँ खुसूसन अल्लाह तबारक व तआला ने मुंतखब किए हैं, फरहतुन इंदल फित्र व फरहतुन इंद लिक़ाइ रब्बिह। एक खुशी तो ये कि जब ये दिन भर रोज़ा रखता है फिर शाम को खाता है, तो ये खाने का वक्त इसके लिए खुशी का मौका है। और ऐसे ही उलमाए किराम इस हदीस के मुतालिक फरमाते हैं कि इससे एक तो उमूमी मुराद ये है कि ये तो एक रोज़ जब यानी अपना रोज़ा तोड़ता है फिर खाता है, ये तो खुशी का मौका है इसके लिए। और दूसरा कि ये खुसूसी इस माना में है कि 1 महीने के बाद मुसलमान अब जो इस पे हलाल हराम किया गया था अल्लाह की इबादत के तौर पर, अब ये 1 महीने के बाद खाता है, तो ये इसके लिए खुशी का मौका बन जाता है। और इसीलिए मुसलमानों के ईद जो होती है ये फर्मा बरदारी पर मबनी होती है, जो आलमी इंसानियत के लिए अमन व सलामती और आला अखलाक का पैगाम देती है। इसीलिए यानी उलमाए किराम फरमाते हैं कि इस्लाम में इस दिन पे गम की तजदीद पर सख्त मजम्मत है, जिसके अंदर कब्रिस्तानों की ज़ियारत, खुसूसन ताज़ियत खानी या बाकी गम और हुज़्न के अनासिर इस ईद के मिजाज के खिलाफ है, क्योंकि इंसान फितरी तौर पर यानी इस खुशी को पसंद करता है। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया इन्ना लिकुल्लि कौमिन ईदा फहाज़ा ईदुना, क्योंकि हर कौम के लिए खुशी का दिन है, हमारे लिए भी खुशी का दिन है। और ये ईद उल फितर खुशी का दिन है, इसलिए मुसलमानों को इस दिन पे गम के अनासिर से बच के रहना चाहिए। इन्ना इज़हार सुरूर, यानी इस दिन पे खुशी जाहिर करना मिन शाइर दीन, दीन के शाइरों में से है। और इसके साथ साथ इस्लाम हमें यही सिखाता है कि इस ईद के दिन पे लोगों का इज्तिमा होना और एक बहुत अहम चीज का अहद पैमान करना, वो है इस्तिकामा। क्योंकि माह रमजान जो मुसलमान की जिंदगी में होता है, ये एक ट्रेनिंग कोर्स बन के आता है। जैसे अगर मुसलमान को माह रमजान से पहले आदाब में कमी थी, अखलाक में कमी थी, एतिकाद में कमी थी या बाकी मामलात में कमी थी,
تو اس ماہ رمضان کے بعد عید اس دن کا محاسبہ ہے اس مسلمان کا، کہ مسلمان اس عید کے دن اپنی زندگی کا محاسبہ کرے کہ کیا جو میری زندگی میں کسی چیز کی کمی تھی وہ پوری ہو گئی ہے کہ نہیں۔ یعنی رمضان ایک ٹریننگ کورس کیا تھا ہے، جیسے مسلمان رمضان میں حلال سے اجتناب کرتا ہے، تو یہ اس چیز کی دلیل ہے، عید اس دن کا محاسبہ ہے کہ عید کے بعد یہ حرام سے اجتناب کرے، کیونکہ جب اس نے حلال سے اجتناب کیا ماہ رمضان میں تو یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ یہی مسلمان میں یہ صلاحیت ہے کہ یہ یعنی عید کے بعد حرام سے اجتناب کر سکتا ہے۔ ایسے ہی ایک مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ یہ اپنی بیوی کے قریب جائے اس روزے کی حالت میں، تو یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ مسلمان میں یہ صلاحیت ہے کہ یہ رمضان کے بعد بھی غیر محرموں سے پرہیز کر سکتا ہے، بدکاری سے بچ سکتا ہے، یعنی اس میں یہ صلاحیت موجود ہے۔ ایسے ہی جو ایک اہم چیز ہے کہ مسلمان اس رمضان میں ایک تو فرض نماز پڑھتے ہیں، اور اس فرض نماز کے ساتھ ساتھ یہ کچھ نوافل نماز بھی ادا کرتا ہے جس کو ہم قیام اللیل یا تراویح پڑھتے ہیں، تو یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ یہ مسلمان جو ہے اس رمضان کے بعد کم سے کم فرض نماز پڑھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو اس کا خلاصہ یہی ہے کہ ماہ رمضان جو ایک مسلمان کی زندگی میں آتا ہے، یہ سیکھ جاتا ہے مسلمان اس سے کہ میں تو حلال چیز سے اجتناب کر سکتا ہوں، تو اس لیے رمضان کے بعد میں حرام چیزوں سے بھی اجتناب کر سکتا ہوں۔ ایسے ہی میں آخراً یہی عرض کرنا چاہوں گا کہ ایک تقاضا ہے اس عید کا کہ اس عید کے دن مستحب ہے، یعنی ریکمینڈڈ ہے کہ مسلمان دوسرے مسلمان کو اس عید کی یعنی خوشخبری دے، اور وہ اس طریقے سے دی جاتی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، تقبل اللہ منا ومنک، کہ اللہ تبارک و تعالی آپ لوگوں سے بھی قبول فرمائے اور ہم سے بھی قبول فرمائے۔ ایسے ہی اس عید کی اہمیت اس چیز سے واضح ہوتی ہے، اس خوشی سے واضح ہوتی ہے۔ بالکل، جس طریقے سے آپ نے بتایا مولانا روحیض ریاض صاحب، اس میں کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ سے ضرور سمجھنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلے یہ کہ نماز کے دوران عام طور پہ ہم گلے ملتے ہیں، یا پھر یہ کہیے کہ جو بھی ہے خوشی ظاہر کرنے کا طریقہ، کیا یہ اسلامک ریتی رواج کا ایک حصہ ہے، رول ریگولیشن کا ایک حصہ ہے؟ دوسری چیز کی جیسے سوئی کے بارے میں ہم بہت زیادہ سنتے ہیں، پرچلت کرتے ہیں لوگوں میں، بہت زیادہ یہ فیمس ہے، عید کا مطلب سوئی۔ حالانکہ میں آپ سے یہ سمجھنے کی کوشش کروں گا کہ کیا اسلام کی رول ریگولیشنز یا کسی بھی طرح کے طریقہ کار رسم و رواج کا یہ حصہ ہے، یا پھر ایک ایسی چیز جو پرچلت نہیں تھی، فیمس نہیں تھی، بس ایک رسم و رواج میں جڑ گئی ہے؟ اس پہ کیا ترک ہے؟ ہاں بالکل، آپ نے صحیح فرمایا کہ عید کے دن جو مسلمان ایک دوسرے سے خوشی کا اظہار کرنے کے لیے گلے ملتے ہیں، تو کلچرلی یہ صحیح ہے۔ اگر جس یعنی علاقے میں یہ ان کا سماجی طور پر کوئی عنصر ہو یا کلچر ہو، تو یہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اس کو کوئی کچھ اسلامی طریقے سے ہم غلط نہیں کہہ سکتے ہیں، بلکہ احادیث سے جو ثابت ہے وہ یہی ہے کہ یعنی مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ مل کے اس کو خوشخبری دے، اور الفاظ جو اس کے لیے مخصوص ہے وہ ہے تقبل اللہ منا ومنکم۔ اور میں یہ اضافہ کرنا چاہوں گا یہاں پہ کہ لفظ عید مبارک جو کہا جاتا ہے یہ بھی کلچرلی صحیح ہے، اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے، واللہ اعلم۔ چلیے، اس میں ساتھ میں ہم یہ بھی سمجھیں گے کہ جس طریقے سے فطرے کی بات کرتے ہیں ہم، فطرے کی رقم 70 یا 75 روپے شاید اس مرتبہ طے کی گئی ہے، آپ بہتر طریقے سے ہمیں بتا پائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ فطرہ یا زکوٰۃ یا صدقہ وغیرہ کے لیے کیا کوئی ٹائم فریم ہے جس کے اندر یہ ساری چیزیں کرنی ہوتی ہے، اور کرنا ہے تو کتنی کرنی ہے؟ ہاں، یہ بالکل آپ نے صحیح ہے، یعنی جو اس وقت تقاضا ہے صدقہ فطر کا، تو اس کے لحاظ سے میں ایک حدیث بیان کرنا چاہوں گا۔ امام بخاری جو ہے، امام بخاری نے یہ حدیث لایا ہے، قلنا نخرج زکاة الفطر صاعا من الطعام او صاعا من شعیر او صاعا من تمر او صاعا من عقد او صاعا من زبیب، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت زکاة الفطر جو دیا جاتا تھا وہ جنس کی صورت میں دیا جاتا تھا، نہ کہ رقم کی صورت میں۔ یعنی جو سٹیپل فوڈ، جس علاقے میں جو غذا عام طور پر کنزیوم کیا جاتا ہے، کھایا جاتا ہے، جیسے ان دنوں جو ہوتا تھا وہ غلہ یعنی بارلی جو ہوتا تھا وہ ہوتا تھا، جیسے شعیر
ہوتا تھا، یا تمر خضر یا جس کو کہتے ہیں ہم ڈیٹس کھجور، تو یہ ان کا عمومی غذا تھا، اس میں سے ایک سا۔ اور اس کے متعلق میں بھی یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ سا جو ہے یہ ایک برتن ہوتا تھا اس زمانے میں، جو ہم یعنی رکھتے تھے، ایک حساب رکھتے تھے کہ اس حساب سے ہم زکوٰۃ الفطر دیں گے۔ آج علماء کہتے ہیں کہ یہ تقریباً 2.5 کلو یا 2.25 کلو ہے۔ تو مسلمان کے لیے سنت یہی ہے، جائز یہی ہے کہ صدقہ فطر جنس کی صورت میں دے، جو یہ اپنے علاقے میں جو اس کا عمومی غذا ہو، چاہے چاول ہو یا چاہے کھجور ہو یا باقی جو کچھ بھی یہ کھاتا ہو، پنیر ہو، گوشت ہو، 2.5 کلو ہر یعنی یا 2.25 کلو ہر فیملی ممبر کے لیے۔ تو اگر اس میں اب رقم ایک مسلمان دینا چاہتا ہے تو ہم اس میں اپنا سینہ کشادہ رکھیں گے، یہ نہیں کہیں گے کہ اس کا زکوٰۃ الفطر ادا ہی نہیں ہوا، بلکہ کہیں گے یہ افضل مفضول کا یعنی مسئلہ ہے۔ افضل یہی ہے کہ جنس کی صورت میں دیا جائے، اور مفضول یہ ہے یعنی جس میں جو افضل نہیں ہے بلکہ مفضول ہے کہ اگر کوئی پیسے کی صورت میں اس زکوٰۃ الفطر کو ادا کرے گا۔ واللہ اعلم۔ ساتھ میں ایک بہت بڑی چیز ہے جو ہر مرتبہ دیکھی جاتی ہے، عید آتی ہے، رمضان، روزے، برکتیں، رحمتیں، مغفرت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساری نعمتیں آتی ہیں، اور ہم میں سے زیادہ تر لوگ اس کی قدر بھی کرتے ہیں، لیکن جو ہمارے آپس کے رشتے ہیں ان میں جو دوریاں آج سے 10 برس، 20 برس یا 15 برس یا پھر 2 برس، 1 برس پہلے ہوئی تھی، کچھ مہینے پہلے ہوئی تھی، آج بھی برقرار ہے۔ تو رمضان آتا ہے، روزے ہوتے ہیں، نمازیں ہوتی ہے، ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن رشتے جوں کہ توں ویسے ہی کھٹاس میں پڑے رہتے ہیں اور دوریاں یوں ہی بنی رہتی ہے۔ کیا اسلام نے ان تمام تر چیزوں کو یعنی کہ رشتوں کی جو دوریاں ہوئی ہیں، غلط فہمیاں بڑھی ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے خاندان اجڑے ہیں، کیا اس کے حوالے سے کچھ کہا ہے؟ ہاں بالکل، میں آپ کو یعنی اس سوال پہ بہت اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ یہ بہت ایک عظیم مسئلہ ہے اس وقت کے۔ اسلام نے بنیادی طور پر جو عید الفطر کا موقع رکھا ہے، یہ میں نے پہلے ہی عرض کیا، یوم اکل و شرب، مسلمان کے لیے کھانے پینے کا دن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کہتے ہیں اس کو کہ جیسے علماء کرام فرماتے ہیں یوم مواسات، یہ ہمدردی کا دن، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دن مسلمان کی زندگی میں رکھا ہے کہ اگر آپ کو کسی کے ساتھ کچھ ناراضگی ہے، وہ ناراضگی اب ختم ہونی چاہیے۔ تو بلکہ میں پرسنلی کہوں گا کہ اس کا جو بنیادی سبب ہے، جو مجھے اپنے تجربہ سے سمجھ آیا ہے، وہ یہی ہے کہ آج جو مادہ پرستی یعنی لوگوں میں آ گئی ہے، مٹیریلزم، کہ پیسے سے زیادہ محبت، سے اس چیز نے بہت یعنی رشتوں میں پھوٹ ڈالا ہے، رشتوں میں توڑ ڈالا ہے، اور اس میں انانیت کا بھی ایک مسئلہ ہے جس کو ایگو کہتے ہیں۔ تو یہ چیز جو اس کے لیے جو ٹریننگ کورس ہوتا ہے وہ ماہ رمضان تھا، یعنی رمضان انسان کی زندگی میں نے عرض کیا ایک ٹریننگ کورس کی طرح آتا ہے، ایک بیسٹ پلیٹ فارم ہوتا ہے مسلمان کے لیے، جو میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ اگر رمضان سے پہلے کسی مسلمان کو کسی چیز میں کمی تھی، آپ یہی سمجھو کہ یعنی رشتوں میں فوڈ تھا اس مسلمان کو، تو یہ اس کے لیے ایک بیسٹ پلیٹ فارم تھا کہ یہ ایک پرمنٹ فرما بردار بن جائے، یہ ان برے عادتوں کو چھوڑ دے۔ لیکن چونکہ انسان جو ہے، انسان کا دل سخت ہو گیا ہے، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا الا فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب۔ ایک انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہوتا ہے، اگر وہ صحیح سالم رہے تو سارا جسم صحیح سالم رہتا ہے، اور اگر اس میں کوئی پھوٹ آ جائے تو سارا جسم خراب ہوتا ہے۔ خبردار وہ دل ہے۔ تو آج کل مسلمانوں کو تزکیہ کرنا چاہیے اس ماہ رمضان کے بعد، خاص کر اس عید پہ اپنا دل صاف کرے۔ یوم مواسات اس دن کو علماء کہتے ہیں کہ آج بہترین موقع ہے مسلمان کو، اگر اس کو کسی کے ساتھ ناراضگی ہے وہ ناراضگی ختم کرے۔ اور اسلام اس چیز پہ بہت زیادہ زور دیتا ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان اسی کو کہتے ہیں جس کے زبان سے اور جس کے اعضاء سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو۔ تو بنیادی طور پر میں یہی عرض کرنا چاہوں گا کہ اسلام اس چیز پہ بہت زیادہ زور دیتا ہے کہ آپ اپنے معاملات سدھاریں۔ واللہ اعلم۔
बहुत ही खूबसूरत बात कही है आपने, और ये यकीनी है कि रिश्तों की इन तमाम तर दूरियों को ख़त्म करने के लिए इस्लाम ने हमें बहुत सारे रास्ते बताए हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि वो शख्स मुस्लिम हो ही नहीं सकता जिसकी ज़ुबान और हाथ से कोई दूसरा मुस्लिम महफूज ना रहे। ये बहुत बड़ी बात है, और बहुत ही जो हदीस आपने फरमाया, यकीनन इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा गौर करना ज़रूरी है, जिससे हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल सकती है। एक चीज़ और ये समझने की कोशिश करूँगा कि अभी हाल फ़िलहाल में ज़्यादातर, चूँकि अभी आप भी कह रहे थे ये तरबियत का महीना है और उसके बाद लेकिन तरबियत का महीना गुजर जाएगा, आने वाले टाइम में 11 महीने तक मस्जिदों से दूरियां बढ़ जाएंगी, और उसके साथ साथ नौज़बिल्ला, या माफ़ कीजिएगा कि अल्लाह तबारक व तआला से रिश्ते, वो वालिहानापन, मोहब्बत का इजहार, या वो अपनी मतानत का इजहार अपनी जिस्म व जान से, या फिर ज़ाहरी शक्ल से और लिबास से जो नज़र आता था, वो रिश्ते भी ख़त्म हो जाएंगे, और हमारे दिन उसी तरीके से चलने लगेंगे जिस तरीके से हमारे पुराने दौर चला करते थे। तो मैं चाहूँगा कि इसके हवाले से आप बताएं कुछ, क्योंकि रमज़ान गुजर गया तो उसकी रहमतें, बरकतें, और क्या निजात का वो तमाम तर ज़रिया भी ख़त्म हो गया। हाँ, मैं इसमें बहुत अहम उलमा के कौल यहाँ पे बयान करूंगा मुख्तसर इंशाअल्लाह ताला। और ये भी एक काबिल तहसीन बात कही आपने कि रमज़ान में मुसलमान जो अमल में बहुत ज्यादा होता है, लेकिन इसके बाद फिर कोताहियां आ जाती है। तो इसके लिए हमारे लिए जो रहनुमा उसूल है, उलमा फरमाते हैं जज़ाउल हसनती अल हसनतु बअदहा, कि एक यानी अमल का जज़ा यही है कि अगर इसको तौफीक मिला, इसने इसके बाद भी अमल किया। तो इसके मुतालिक यानी इब्न रजब लताइफुल मआरिफ में कअब रहमहुल्लाह बयान फरमाते हैं, मन साम रमज़ान व हुवा युहद्दिसु नफ्सहु अन्नहु इज़ा अफ्तर रमज़ान अल्ला यअसी अल्लाह दखल अल जन्नत बिगैर मसअलतिन वला हिसाब व मन साम रमज़ान व हुवा युहद्दिसु नफ्सहु अन्नहु इज़ा अफ्तर रमज़ान असा अल्लाह फसियामुहु मरदूद। एक बेहतरीन बात कअब रहमहुल्लाह बयान करते हैं कि जो शख्स माह रमज़ान के रोजे रखता है, माह रमज़ान में इबादत करता है, माह रमज़ान में अपने रिश्ते सही सालिम रखता है, लेकिन ये समझ के कि आज पाक महीना है, रमज़ान खत्म होते ही मैं फिर से नाफरमानियां करूंगा, तो इसके मुतालिक उलमा फरमाते हैं फसियामुहु मरदूद, इसकी जो रोजे हैं ये उसके मुंह पे फेंकी जाती है। क्योंकि इस्लाम में माह रमज़ान की बुनियादी इल्लत, यानी बुनियादी रीजन जो माह रमज़ान की है, वो यही है कि इंसान सुधर जाए। जब इंसान ये सोच के अमल करे कि मुझे माह रमज़ान के बाद फिर से बुरे आमाल में मुब्तला होना है, तो ये तो माह रमज़ान का मकसद ही बेमकसद करना है। और ऐसे ही बिशर अल हाफी रहिमहुल्लाह कहते हैं, इसके मुतालिक फरमाते हैं बिसल कौमिल्लज़ीना ला यअरिफून रब्बहुम इल्ला फी रमज़ान, बदतरीन कौम वो है, बदतरीन अशखास वो है जो अपने रब को पहचाने, अपने रब की इबादत करे, लेकिन सिर्फ रमज़ान। हालांकि रब का कानून है वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि अपने रब की इबादत करो यहां तक कि आपको मौत आ जाए। फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, यानी मुसलमानों को कहा जा रहा है आप मरना नहीं, लेकिन जब भी मरेंगे मुसलमान मरना। गोया माह रमज़ान इबादत का शहर नहीं, इबादत का महीना नहीं। माह रमज़ान में इबादत करनी है, लेकिन माह रमज़ान एक प्लेटफॉर्म है जो इंसान को इबादत करने के लिए तैयार करे बाकी 11 महीने। यानी माह रमज़ान इसलिए बार बार आता है ताकि मुसलमानों को कोताहियां होती है वक्त के साथ साथ, तो इस रमज़ान में फिर से ईमान की तजदीद हो जाए, बार बार ये एनकरेज हो जाए, हौसला अफजाई मिले उसको, इसलिए माह रमज़ान है। तो ये बिल्कुल मैं कहूँगा अहमकानापन है उन मुसलमानों का जो माह रमज़ान को ये समझते हैं कि माह रमज़ान इबादत का शहर है और इस रमज़ान खत्म होते ही इबादत की छुट्टी है। उनमें उनका दुनिया में भी मैं कहूँगा अल्लाह बचाए खसारा है और आखिरत में भी खसारा है। वल्लाहु आलम।
अंबार इंसानों पर लगाते रहें और हम उन तमाम तर गुनाहियों में पड़े रहें, अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियाँ करते रहें और अल्लाह तबारक व तआला हमसे मोहब्बत का इजहार करते रहे, हमारे लिए नित नए मग़फ़िरत के ज़रिया बनाते रहे और हमारे लिए रहमतों के दरवाज़े खोलता रहे। तो हमें भी कहीं न कहीं ये सबूत देना होगा और बताना होगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक महीने जो अपनी तरबियत के एक उसूल से बांधा है, उन्हीं तरबियत पे हम चलेंगे और उन्हीं रास्ते पर हम आगे बढ़ेंगे और उन्हीं चीज़ों पे चल करके दुनिया और आखिरत कमाएंगे। बहुत शुक्रिया जनाब मौलाना रुहैल रियाज साहब, बहुत ही कीमती और बहुत ही खूबसूरत बातें आज आपने सिखाई और उम्मीद है कि तमाम तर लोगों को इससे बहुत कुछ सीखने को, जानने को मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, मेरी जो इजाज़त, देखते रहिए कैसे टीवी।